गुजारिश है कि तरतीब के साथ चलें, आने जाने वाले सवालों को रास्ता दें। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि तरतीब के साथ चलें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालो, नारे रिसालो, नारे खिलाफो, नारे हैदरी, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी। तमाम अहबाब से गुजारिश है, तमाम अहबाब से गुजारिश है कि तरतीब के साथ चलें, आने जाने वाले सवालों को मुश्किल न हो। नारे तकबीर, नारे तकबीर। नाज़रीन, इस वक्त आप जो है शोजाबाद इलाके चक सरदारपुर बस्ती नमा पीर की जामिया मस्जिद अल्लाह वाली से 12 रबीउल अव्वल शरीफ के जुलूस के बराह रास्त मनासिर मुलाजा फरमा रहे हैं। माशाल्लाह ये जुलूस रैली जो है एक बस्ती नमा पीर से आई है और दूसरी जुलूस रैली जो है वो चक सरदारपुर की जामिया मस्जिद से आई है। दोनों जुलूस रैलियाँ जो है एक साथ इकट्ठी हो गई हैं। अब मस्जिद जो है आगे जो है ये जुलूस रैली जा रही है, आगे एक बहुत बड़ा जुलूस है उसके साथ ये शरीक होगी, मतलब कि फिर एक बड़ा सा जुलूस बन जाएगा। फिर उस जुलूस रैली को हम लेकर आगे चलेंगे। सोने की आमद, सोने की आमद। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि रास्ता छोड़ के खड़े हैं। तमाम अहबाब से गुजारिश है रास्ता छोड़ के खड़े हैं। माशाल्लाह तमाम आशिकान रसूल जो है अपने हाथों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा मुबारक लहराते हुए और सरकार की आमद मरहबा के नारे गूंजते हुए तमाम आशिकान रसूल जो है वो मज़ीद जो है आगे चल रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि आज हमारे नबी की विलादत का दिन है और ये पुरअमन जुलूस है। शहीद मिलादुन नबी, शहीद मिलादुन नबी। हम अपने नबी के, हम अपने नबी के, नजमान नबी के गुलाम ये रसूल में, गुलाम ये रसूल में। तमाम अहबाब रास्ता छोड़ के नाम पे हाथ। माशाल्लाह नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमारा जो ये जुलूस जो है ये कारी शबीर साहब के जुलूस के साथ जो है शामिल होगा। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं कि कारी शबीर साहब का जुलूस भी सामने आ गया है। ये देखिए नारे खिलाफो, नारे हैदरी, नारे हैदरी। जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी। सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, जासीर की आमद, जासीर की आमद। हम अपने नबी के झंडे लड़ाकर, हम अपने नबी के, हम अपने नबी के, लजपाल नबी के, लजपाल नबी के गुलाम ये रसूल में, गुलाम ये रसूल में। जो हो न इश्क मुस्तफ़ा, जो हो न इश्क मुस्तफ़ा, जो हो न इश्क मुस्तफ़ा। माशाल्लाह एक जुलूस के साथ 3 जुलूस जो है वो शामिल हो गए और एक बहुत बड़ा जुलूस जो है वो बन गया है। जितने भी मोटरसाइकिल वाले हजरात हैं जरा मोटरसाइकिल चले ना बैठे उन्हें वो गुजारिश है कि वो कोशिश करे कि अपना हाथ बिल्कुल ना छोड़े, क्योंकि रश काफ़ी ज़्यादा है। एक बेन और मोटरसाइकिल लगन का खतरा है। तो जेडे पिछू बैठे थे वो जेडे अपने हाथ भी लहरावन ते सरकार का झंडा भी लहरावन ते गज बज के नारे का जवाब देवन। सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, अव्वल की आमद। बोलो बोलो किसकी विलादत, मुस्तफा की, मुस्तफा की। बोलो बोलो किसकी विलादत, बोलो बोलो किसकी विलादत। सरकार की आमद, सरदार की आमद। जरा धीरे बोलो, जरा प्यार से बोलो, जरा ऊंचा बोलो, जरा गज बज के बोलो। सरकार की आमद। माशाअल्लाह बहुत ही आज माहौल भी अच्छा है और हुजूर पाक के नाम पर नारे लगाने में आज मजा भी बहुत आ रहा है। नारे तकबीर, नारे तकबीर। और नाज़रीन इसके साथ ही मैं आपको मौसम के हवाले से मौसम जो है बिल्कुल प्यारा और ठंडा मौसम बना हुआ है। मौसम भी क्यों ना ठंडा होता, क्योंकि हमारे सरकार की विलादत का दिन जो है। शहीद मिलादुन नबी, नारे
جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی. سرکار کی آمد، سہرے کی آمد، آقا کی آمد، حیدر کی آمد، یاسین کی آمد. ماشاءاللہ ایک بہت بڑا جو ہے نا یہ جلوس بن گیا، اور اس وقت ہم جو ہے ہمارا یہ جلوس ریلی جو ہے بستی چدڑ موڑ میں داخل ہو چکی ہے. استانا عالیہ النبی، جشن عید میلاد النبی. سرکار کی آمد. جتنے بھی حضرات دکان والے حضرات بیٹھے پہ نہیں جلوس ریلی کو کیا تاکو حضور پاک نال محبت ہے نہیں؟ اگر حضور پاک نال محبت ہے تو اپنے ہاتھ چاہ کے میری نعرے کا جواب دیں. سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، حضور کی آمد. یہ جس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا. یہ کون سے شہر والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا. ماشاءاللہ ناظرین، یہ ہیں قاری شبیر صاحب جن کے جلوس کے ساتھ ہماری جلوس ریلی جو ہے وہ شامل ہوئی ہے. اور اس وقت ہم جو ہے بستی چدڑ موڑ میں موجود ہیں، اور بستی چدڑ موڑ والوں کی طرف سے اس جلوس ریلی کا شاندار پھولوں کے ساتھ استقبال کیا گیا ہے. اور مزید جو ہے آپ کو اس کے ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ جلوس ریلی کے ساتھ آنے والے تمام عاشقان رسول کے لیے ماشاءاللہ ٹھنڈے اور میٹھے پانی کا اہتمام بھی کیا گیا ہے. بے شک بڑی تعداد میں عاشقان رسول ماشاءاللہ یہاں پر جمع ہیں. اس میں شامل ہوئے اور عظیم ہمارے ساتھی عظیم دوست جن کا تعلق اسی علاقے سے ہے، ہونے والا جکڑ والے سے، اور یہ عظیم جلوس لے کر مکے والے پر پہنچے جناب حافظ زاد احمد صاحب کی قیادت میں، اور الحمدللہ ہمارے اسٹیٹ کی زینت ہے اور جلوس میں پہنچے ہیں. پھر الحمدللہ چوکی والا سے، سنجر کے گرام والی سے، اور یہ سارے دوست شامل ہوتے گئے. پھر میری درخواست پر آج الحمدللہ ہم خوش نصیب ہیں. ہر بندہ اپنا اپنا سیٹ کرے دے اور ایک ایک بندے کو پکڑ کے اپنا اپنا دسترخوان دے ملے دے. یہ بھی الحمدللہ اتنی شان ہے حضور دے علماء دی کہ جناب اساتذہ دے مسجد کے قیام کرے دے سے یہ بھی پکڑ پکڑ کے ساتھ ملے دے کھڑے بڑی کتنی شان ہے. اجا بھی لوگ بڑی انتظار کرن دے اوتے بھی انتظار کیون کہ تو باواں دا بھی تو پانی دا بھی کہ اللہ دے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے لنگر دا صدقہ ہے. انشاءاللہ سب کو راضی کرے سو اللہ سب کو جزائے عطا فرمائے. قاری علی حسین صاحب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا
وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سارے سرکار آگے سارے پڑھو درود اج سرکار آگے سارے جہان دے مختار آگے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد۔ خصوصی طور پہ میں ان نوجوانوں کا بے حد مشکور ہوں اور ان کو سلام پیش کرتا ہوں جو چک منیر آباد سے دوڑ لگاتے ہوئے چدر موڑ تک پورے جلوس کو منظم رکھتے ہوئے آئے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے جسم پسینوں سے شرابور ہیں لیکن وہ عشق مصطفیٰ میں بھی شرابور ہیں۔ اللہ انہیں اپنے حبیب کے صدقے جزائے خیر عطا فرمائے گا۔